अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने रमज़ान एपिसोड्स का 7th एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं, रमज़ान सीरीज़ का अल्हम्दुलिल्लाह। और आप सभी का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। आई होप आपको हेल्प भी हो रही हो और हम सब मिलकर कुछ सीख रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, और ये रमज़ान हमारी ज़िंदगी के बेस्ट रमज़ान हो, ऐसे कि हमारी ज़िंदगियों को ट्रांसफॉर्म कर दे इंशाल्लाह। तो उसी के लिए मैंने कुछ ऐसी 5 दुआएं आज इस वीडियो में शेयर करनी है, जो अगर आप याद कर लेते हैं। सबसे पहले आपको एक डायरी लीजिए और उसमें ये आपको नोट करते रहना है जो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सबसे पहली चीज़, ये बिल्कुल डिफरेंट दुआ है, क्योंकि ये आपको ज़्यादातर हो सकता है कहीं किताबों में ना मिले। हमें बहुत सारी अरबिक की दुआएं याद है, हमने बिल्कुल रट्टाफिकेशन कर रखा है, वही हम पढ़ते रहते हैं रिपीट पे। लेकिन मैं चाहती हूँ कि इस रमज़ान हम चाहे अपने अल्फाजों में, बल्कि उससे बेटर तो कुछ हो ही नहीं सकता कि हम अपने अल्फाजों में अल्लाह से मांगें और वो दिल का हाल हमें भी समझ आ रहा हो कि हम क्या मांग रहे हैं, और एक अलग ही कैफियत हो। तो मैं कोशिश करूँगी कि हो सकता है मैं इसका अरबिक का पिक्चर जो होता है वो भी लगाऊं, बट अगर नहीं तो आप इस दुआ को अगर अपने अल्फाज में भी मांगेंगे तो इट इज़ गोइंग टू बी वेरी वेरी लाइफ चेंजिंग। समझ लें, ये बिल्कुल लाइफ चेंजिंग 5 दुआएं हैं जो आपको हर नमाज में कोशिश करें आप मांगे, या फिर तहज्जुद का जो एक वक्त होता है वो तो ज़रूर बनाएं, क्योंकि तहज्जुद में अगर आप ये दुआएं मांग लेंगे ना, तो समझ लें कि ये रमज़ान और रमज़ान के आने के बाद वाली जो ज़िंदगी है वो बिल्कुल ही बदल जाएगी। मौजिज़े मतलब मिरेकल्स हो जाएंगे, ट्रस्ट मी। ऐसे अल्फाज हैं इन दुआओं। आप चाहें तो अगर आपको शुरू शुरू में याद भी ना हो तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं, नो इशू। बट एक अच्छी नीयत के साथ, खालिस नीयत के साथ, अल्लाह पर यकीन करके, और बिल्कुल एक अकेला टाइम निकाल कर आप ये दुआएं पढ़ें, और धीरे धीरे आपको याद भी हो जाएंगी, तो आप बिना देखे भी पढ़ सकते हैं। सो यस, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। जिस तरह से रमज़ान गुज़रता है हमारा, हम हमेशा चाहते हैं उसी तरह से हमारी बात का भी जो रूटीन है, जो ज़िंदगी है, वो वैसी ही रहे या उससे भी अच्छी हो जाए। तो उसी से रिलेटेड हमारी पहली दुआ है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अल्लाह, इस रमज़ान को मेरी ज़िंदगी में एक नया मोड़ बना दे। मेरा दिल पाक कर, मेरी ईमान को मज़बूत कर, और मुझे उन लोगों में दाखिल कर जो अपने गुनाहों से माफ़ हो गए और उनके दर्जात बढ़ाए गए। सुभान अल्लाह। प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू कि आप जो भी सुन रहे हैं उसको अपनी डायरी में, नोट्स में, कहीं भी नोट ज़रूर करें, ताकि आपसे मिस ना हो। दूसरी दुआ जो है वो मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है, बहुत हार्ट टचिंग है। काफ़ी दुआएं, काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारे जज्बात ज़बान पे नहीं आ पाते हैं, हमने कहीं भी नहीं होती हैं, और हम अपनी ज़िंदगी के कुछ फ़ैसलों में बहुत कंफ्यूज होते हैं, परेशान होते हैं कि क्या करें। हमारे इख्तियार में कुछ चीज़ें नहीं होती हैं, नसीब के लिए होती हैं, नसीब की चीज़ें होती हैं। तो उसी से रिलेटेड दूसरी दुआ है कि ए अल्लाह, तू जानता है मेरे दिल की बात जो कभी ज़बान से नहीं कही। अगर ये मेरे लिए अच्छा है तो इसे पूरा कर, अगर ये मेरे लिए बुरा है तो इससे मुझे दूर कर, और जो तूने मेरे लिए मेरी तकदीर में लिखा है उससे मुझे राज़ी कर दे। सुभान अल्लाह। एक तरह से इस्तिखारे की भी दुआ है, अल्लाह से मदद भी मांग रहे हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, हमें नहीं समझ आ रहा होता है हमारे लिए क्या सही है क्या नहीं है, तो उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का मशवरा लेना, मदद मांगना, और वो भी इस तरह से कि या अल्लाह, मैं नहीं जानता, तू जानता है मेरे दिल का हाल जो मैंने कहा भी नहीं। तो इस तरह से अल्लाह से हमें मांगना चाहिए। तीसरी दुआ, ऐ अल्लाह, मुझको ऐसे रोज़े से बचा जो अजर से खाली हो, और ऐसी नमाज से जो खुशू से बेनियाज हो। मेरी इबादत को इखलास से भर दे, और मेरे दिल को अपनी रोशनी से रोशन कर दे। तो ऐसा होता है हम सब के साथ कि हम रोज़े रखते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता कि हम क्या गलतियाँ कर रहे हैं। जाने अनजाने में भी बहुत ऐसी चीज़ हो जाती है जो हमें रियलाइज़ नहीं होता और हमारे रोज़े को ख़राब कर सकती है। तो उसके लिए साथ साथ अगर हम ये दुआ पढ़ते रहेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको गुनाहों से, गलतियों से बचाएंगे भी, और अगर कुछ हो भी जाएगी तो उसे माफ़ भी कर देंगे और कबूल करेंगे हमारे रोज़ों को। उसके बाद फोर्थ वन, ए अल्लाह, मेरे रमदान के वक्त में बरकत दे, और मुझे मदद दे कि मैं अपने वक्त को ऐसे मैनेज करूं कि मैं इबादत, घर वालों, काम और आराम में किसी को भी निगलेक्ट ना करूं, और सब कुछ तेरी रज़ा के मुताबिक हो। तो देखें
یہ ہماری زندگی کی کتنی امپورٹنٹ دعا ہے. ہمارے وقت میں اگر برکت ہو تو ہم اپنی ہر ایک چیز، ہماری نمازیں، ہمارا کام، ہمارے گھر والے، اپنا خود کا آرام، خود کی کیئر سب مینج کر سکتے ہیں جب اللہ ہمارے وقت میں برکت دے گا. اور وہ کیسے؟ جب ہم اللہ سے مانگیں گے. ظاہر ہے ہر چیز ہمیں اللہ سے مانگنی ہے نا، اور جب ہم اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ کا تو وعدہ ہے کہ میرے بندے میں ہی تو عطا کروں گا. اس کے بعد لاسٹ دعا ہے لیکن بہت امپورٹنٹ ہے. اے اللہ مجھے رمضان کی آخری رات تک ایمان سے بھرا ہوا دل دے، میرے تمام گناہوں کو معاف کر دے اور میرے نام اپنی رحمت والوں میں لکھ دے. سبحان اللہ. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کی ان دعاؤں کو قبول کرے اور ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم رمضان کے ہر ایک دن یہ دعائیں، یہ ساری دعائیں مانگیں. اپنی ایک ایسا نوٹس بنائیں یا کوئی ایسی ڈائری بنائیں جس میں آپ نے لکھا ہو دعا لسٹ فار رمضان اونلی، اور اس میں یہ سب کچھ نوٹ ڈاؤن کرتے رہے. آئی نو آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ عربک میں نہیں ہے، بٹ یہ اتنی الگ دعائیں ہیں. اور جب ہم کوئی چیز دیکھیں، جب تک ہمیں نہیں پتہ ہوگا کہ ہم مانگ کیا رہے ہیں تو نہ وہ کیفیت آتی ہے، نہ وہ مزہ آتا ہے. اور قبولیت کا اثر کب بڑھتا ہے؟ جب انسان کو پتہ ہو کہ وہ کیا مانگ رہا ہے، رائٹ، اور کس اخلاص سے مانگ رہا ہے. تو دینے والا بھی جلدی ہی دیتا ہے نا. ظاہر ہے اگر ہم جتنی خوبصورتی سے مانگیں گے اتنی جلدی ہماری دعائیں قبولیت کے رزلٹس ہوں گے. تو میں آپ سب کو ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اس طرح سے دعائیں مانگیں. اور بھی انشاءاللہ ہم بہت ساری عربک کی بھی، ترجمے کی بھی ساری جو دعائیں ہیں وہ شیئر میں آپ کے ساتھ کرنے کی کوشش کروں گی پکا. اور میں بھی پڑھوں گی اور آپ سب بھی پڑھیں. ہم سب مل کر اس رمضان کو بالکل ایسا اپنا لائف چینجنگ بنائیں گے، ٹرانسفارم کر دیں گے بالکل، تاکہ ہمارے جو رمضان کے بعد کی زندگی ہوگی وہ بھی بہت خوبصورت، معجزوں سے بھری اور ایسی ہوگی جس میں اللہ ہم سے راضی ہوگا. اور جب اللہ راضی ہوتا ہے نا، آن اے سیریس نوٹ، ہمارے ہر کام بہت آسانی سے بن جاتے ہیں. کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے راستے میں وقت لگائیں، آپ اللہ کو وقت دیں، وہ آپ کے باقیوں کے کام، جتنے بھی باقی کے کام ہیں نا، ان سب کو سمیٹ دے گا اور آسان کر دے گا. جو لوگ بھی اللہ کے راستے میں یا اللہ کو وقت دیتے ہیں، نماز کو پہلے پرائورٹائز کرتے ہیں، تو اللہ ان کی باقی کی چیزوں کو ایسے کر دیتا ہے کہ وہ کبھی کبھی حیران ہو جاتے ہیں. اور میں کچھ اتنا پرفیکٹ نہیں کرتی ہوں، میں تھوڑا بہت ویڈیوز اور جو بھی پڑھتی ہوں شیئر کرتی ہوں، لیکن بٹ اسٹل آئی فیل اپنی زندگی میں کہ میرے کام اللہ کیسے بنا دیتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. یہ میں اپنے دل سے اس لیے شیئر کر رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو بھی ایک موٹیویشن ملے کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہی ہوں، بٹ آپ لوگ بھی اگر اسی طرح سے تھوڑا بہت بھی کریں، یا پھر ہم سب تھوڑا بہت بھی اگر کر لیں، تو میں ہمیشہ ہی بولتی ہوں اللہ کوششوں سے محبت کرتا ہے. پرفیکٹ تو صرف اللہ کی ذات ہے. ہم سب کو کوشش کرنی ہے، رائٹ، لیکن ہم اس کے اور زیادہ قریب ہو جائیں، اس کا قرب، اس کی دوستی، اس کا عشق ہمیں مل جائے، ہمارے دلوں میں اللہ بس جائے، تو یہ دنیا کے غم بھی انسان بھول جاتا ہے. اور اسے پھر ایسا ہو جاتا ہے کہ بس اللہ ہے، میں ہوں، اور سب ہو جائے گا. اتنا کچھ وہ پریشر نہیں لیتا اپنی زندگی پہ. تو بس ایسی زندگی بنانی ہے، اور اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں بھر جائے، اس کے نور سے بھر جائے، اور ہم ہر رشتے کو اس کی رضا کے لیے نبھائیں، اور ہر کام جو زندگی میں دنیا میں کریں وہ اس کی رضا کے لیے کریں اور بہترین کریں. ہر رشتے کو یہ سوچ کے نبھائیں، اور ہر چیز کو دنیا میں یہ سوچ کے کریں کہ مجھے میرے اللہ کو الٹیمیٹلی راضی کرنا ہے. یہ میرا گول ہے، یہ میرا مقصد ہے، مجھے میرے رب سے ملنا ہے. ایٹ دی اینڈ ہر ایک چیز چھوٹ جاتی ہے. نتھنگ از فار ایور ان دس ورلڈ, but the one thing that will remain forever with you is your bond with Allah subhanahu wa ta'ala. تو ہمیں اسے اسٹرانگ کرنا ہے اور کوششیں کرتے رہنا ہے. جزاک اللہ خیر فار دس ویڈیو. انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی ایپیسوڈس کے ساتھ. خوب دعائیں کریے گا میری اور میری فیملی کے لیے, اور کامنٹ میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں کیونکہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب بھی میں پڑھتی ہوں. سو یس, جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.